अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आपका मेज़बान शाहिद शाह एक बार फिर आपके सामने हाज़िर हूँ एक नई किताब के तर्ज़िए के साथ। किताब तो थोड़ी बहुत पुरानी है, लेकिन इस जगह पे, इस चैनल पे उसका तर्ज़िया पहली मर्तबा किया जा रहा है। दोस्तों, हमने आदतों पे तो बात की थी और एक मिनी हैबिट्स किताब का तर्ज़िया भी कुछ अर्सा पहले किया था, लेकिन आज एक और किताब जो कि बज़ाहिर तो आदतों के हवाले से लिखी गई है, उसका तर्ज़िया कर रहे हैं। लेकिन मेरे हिसाब से ये आदतें नहीं हैं, ये उसूल हैं, ये प्रिंसिपल्स हैं। अगर आपने ये किताब पढ़ी होगी तो जान गए होंगे कि मैं 7 हैबिट्स ऑफ हाईली इफ़ेक्टिव पीपल किताब के बात कर रहा हूँ, जो कि स्टीफन कोवी ने लिखी हुई है। ये है वो किताब, मैं आपको दिखाना चाहूँगा। ये किताब है असल में उन लोगों की ज़िंदगी के बारे में, उनकी आदतों के बारे में लिखी गई है जो बहुत ही कामयाब लोग रहे हैं। 7 आदतें हैं। अब मैं जिस तरह से ये किताब उन चीज़ों का ज़िक्र करती है, मैं समझता हूँ कि नहीं, ये आदतें नहीं हैं, ये उसूल हैं ज़िंदगी के, जो हर एक इंसान के अंदर होने चाहिए। ये बताती है किताब कि आप अपनी ज़िंदगी को कैसे तब्दील कर सकते हैं। उस तब्दीली को हासिल करने के लिए आपको पहले तो अपना माइंड सेट पूरा का पूरा जो है वो तब्दील करना होता है। आप किस सियासी सोच से ताल्लुक़ है, किस मज़हबी सोच से ताल्लुक़ है, आपका उन लोगों से ताल्लुक़ तो नहीं है जो दूसरों का इस्तेसाल करते हैं। पहले तो आपने उससे जो है वो निकलना होता है। उसके बाद क्या है, ये 7 आदतें जो है वो बताई गई हैं। इसमें पहला है कि आप प्रोएक्टिव रहें। प्रोएक्टिव का मतलब क्या है कि आप ज़िम्मेवारी लें, ज़िम्मेदाराना तरीके से काम करें, किसी के कहने पे, किसी के फोर्स करने पे नहीं, बल्कि अंदर से आप जो है अपनी ज़िम्मेदारी जो है उसको, ज़िम्मेदारी के एहसास को ले आएँ और इस तरह से आप। दूसरी आदत, या मेरे हिसाब से प्रिंसिपल, मैं इसको प्रिंसिपल कहूँगा, आथर के गायबाना तौर पे उसकी इजाज़त लूँगा, वो है कि जब आप कोई काम करें, कोई शुरू करें, आप अपनी लाइफ का गोल लिखें। मकसद जो है आपका क्या है, आप करना क्या चाह रहे हैं अपनी लाइफ में। एक तो जो गोल आपका बनता है उसको लिखें, पेपर पे लिखें पेन से। फिर वो जो अचीवमेंट होगी, जिस लेवल पे होगी, जो एंड होगी, आखिरी जगह जो होगी, उसको आपने अपने जहन में रखना है, उसको लाना है। ये दूसरी पॉइंट जो है ये किताब ज़िक्र करती है। उसके बाद है कि आप अपनी जो प्रायोरिटीज़ हैं, जो काम करने की जो आपके जो चीज़ें हैं, उनको किस तरतीब से रखेंगे। पहले कौन सी आएगी, बाद में कौन सी आएगी। इसमें काफ़ी चीज़ें आ जाती हैं कि ऐसी चीज़ें जो बहुत अहम भी हैं और जल्दी भी करनी है, एक ये आता है। दूसरा है कि वो चीज़ें अहम हैं लेकिन उनमें जल्दी करना इतना ज़रूरी नहीं है। तीसरा है कि वो इतनी अहम नहीं है लेकिन उनमें करना जो है वो जल्दी करनी है। और चौथी चीज़ जो आती है कि ना तो वो इतनी इम्पॉर्टेंट है, ना अहम है, ना उनकी चलती है। तो इसमें जो है वो आथर जो है वो ज़िक्र करता है कि इसमें जो दूसरी कैटेगरी है, यानी ऐसी चीज़ें जो अहम तो हैं लेकिन उनके करने में कोई जल्दी इतनी नहीं है, उसको आप अपनी प्रायोरिटी बनाएं। और चौथी जो चीज़ है, जो चौथा उसूल या आदत, वो ये है कि जब आप लोगों से बातचीत करें, बहस मुबाहसों में आएँ, डिबेट्स हो रहे हैं, कुछ भी है, तो आप उसमें ये हमेशा ये ना रखें कि आपने अगले को बस हराना है। ये कतई तौर पे आपने नहीं करना। आपने क्या करना है, आपने करना है कि ऐसा रास्ता अख्तियार करना है
جس میں دونوں پارٹیوں کی جیت ہو، ہار کسی کی نہ ہو. کیونکہ اگر آپ کسی کو ہرا دیں گے، بظاہر تو آپ جیت جاتے ہیں لیکن اندر سے آپ بھی خوش نہیں رہیں گے، اور آپ نے جو کوئی پوٹینشلی جو اگر کوئی ایسا تھا کہ کوئی آپ کا دوست بن جاتا تو وہ آپ کا دوست بھی نہیں بنتا. تو اس طرح اس اصول پہ چلیں، اور دنیا میں بہت کچھ ہے جو آپ مل جل کے بانٹ سکتے ہیں، دونوں کی کامیابی ہو سکتی ہے. تو یہ جو ہے آپ نے چوتھی عادت جو ہے اپنے آپ کے اندر جو ہے لانی ہے. پانچویں جو چیز ہے وہ یہ ہے، ہم پہلے بھی کچھ کتابوں میں یہ ذکر تھا کہ سننا جو ہے، دوسرے کی بات کو سننا جو ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہے. تو اس لیے جو ہے آپ نے پہلے دوسروں کی بات سننی ہے. پہلے سنیں، ان کو سمجھیں، بعد میں اپنی بات سمجھائیں. اس کا مزہ اس طرح سے آتا ہے کہ پہلے دوسرے کی بات کو سمجھیں، بعد میں اپنی بات کو جو ہے آپ سمجھیں. اس کے بعد جو چھٹی چیز ہے یا چھٹی عادت ہے وہ یہ ہے کہ آپ ٹیم ورک میں کام کریں، مختلف لوگوں کے ساتھ مل جل کے کام کریں. جب آپ مل جل کے کام کریں گے تو اس کی جو توانائی ہوگی وہ بڑھ جائے گی. یعنی 1+1 2 نہیں ہوگا، 1+1 3 ہو جائے گا. یعنی دو لوگوں کی جب توانائی اور طاقت مل کے کسی کام میں آئے گی تو ایک بندے کی اور قوت جو ہے وہ آ جائے گی اور مسائل جو ہیں جلدی حل ہو سکتے ہیں. یہ 6 چیزیں تھیں جو مین جو ہے وہ ڈسکس ہوئی. اب جو 7ویں چیز ہے، جو 7ویں عادت میں جس کو اصول کہتا ہوں، وہ یہ ہے کہ آتھر کہہ رہا ہے کہ آپ اپنی آری جو ہے اس کو تیز رکھیں. مطلب کیا ہے؟ مطلب کیا ہے کہ آپ اپنے آپ کو اپ ڈیٹ رکھیں، اسکلز اپنی جو ہے وہ ڈیولپ رکھیں. اس کے اندر جو ہے وہ 4 چیزیں آ جاتی ہیں. آپ ذہنی طور پہ، جسمانی طور پہ، روحانی طور پہ اور ایموشنلی طور پہ اپنے آپ کو بہتر کریں. جب آپ کی صحت بہتر ہوگی، ان 4 چیزوں میں آپ کی صحت بہتر ہوگی تو آپ سب سے اچھا کام جو ہے وہ سر انجام پائیں گے. اب ذہنی صحت کس چیز سے ہے؟ ذہنی چیز آپ کو پتہ ہے کہ لیکچرز اچھے سننے سے، اچھی کتابیں پڑھنے سے آپ کی ذہنی صحت جو ہے وہ سب سے بہتر ہوگی. آپ کا دماغ جو ہے وہ کتابوں پڑھنے سے اسٹرانگ ہوتا ہے. اس کے لیے، اس کے مسلس بنانے کے لیے کتابیں سب سے اچھا کام کرتی ہیں. جسمانی صحت کے لیے آپ واک کرتے ہیں، آپ یوگا کرتے ہیں، آپ ایکسرسائز کرتے ہیں، یہ آپ کو جو ہے فائدہ مند ہیں. ایموشنلی جو چیزیں ہیں، دل کی جو ہے باتیں ہیں، اس میں آپ کوئی میوزک سن رہے ہیں، کوئی اور جو ہے کوئی ناول پڑھ رہے ہیں. اس طرح سے آپ دل کی جگہ کو بھی جو ہے اس کو بہتر بنا سکتے ہیں. ایک چیز رہ گئی اس میں، وہ روحانیت کو ہے. روحانی طور پہ جس کو آپ میڈیٹیشن کہیں یا مائنڈفلنس کہیں، یہ ایسی چیز ہے جو آپ کو روحانی طور پہ بھی مضبوط بناتی ہے. دوستو، میں نے اور بھی کئی کتابیں پڑھی ہیں، سب میں بہت بڑے جو آتھرس ہیں ان کا کہنا یہی ہے کہ اگر آپ ان 4 چیزوں میں خود کو مضبوط کر لیتے ہیں تو کامیابی یقیناً آپ کی ہوگی. تو یہ تھی کتاب 7 ہیبٹس آف ہائیلی افیکٹو پیپل. اگلی کسی اور کتاب کے ساتھ میں پھر حاضر ہوں گا. تب تک کے لیے اجازت.